लेकिन डॉक्टर साहब मुझे आगे बढ़ना है और बात हो रही है जैसा कि अभी भट्टी साहब ने भी कहा कि जब इलेक्शन से पहले ये तासुर दे दिया जाएगा कि कौन वज़ीर आज़म बन रहा है, किसकी हुकूमत बन रही है, अवाम में ये बढ़ता हुआ ख्याल इंतखाबात के नताइज का फैसला हो चुका है, इंतखाबात की साख को किस हद तक मुतासिर करता है? देखिए, इंतखाबात की साख को जो है, जो हालात जिस तरह हमारे यहाँ चले हैं उससे इंतखाबात की साख को तो नुकसान पहुँचा है और उसमें इलेक्शन कमीशन का भी एक किरदार है। फिर कुछ वाक़यात जब से नवाज़ शरीफ साहब आए हैं या उनकी आमद से पहले से वाक़यात का एक रुझान है जिसकी वजह से ये परसेप्शन हुआ है। देखिए, पॉलिटिक्स में चाहे आप कहें इलेक्शन कमीशन कुछ भी कहे, पॉलिटिक्स में परसेप्शन बड़े अहम हुआ करते हैं कि लोग चीज़ों को किस तरह परसीव कर रहे हैं और वही चीज़ डिटरमिन करती है कि ये चीज़ फेयर है कि नहीं। ये बहुत सी बातें जो हम इलेक्शन के बारे में कहते हैं वो परसेप्शंस होते हैं। तो इस वक्त जो परसेप्शन बने हुए हैं उनको निगेट करना है। फिर आप यूँ कीजिए ना, अखबारात उठाइए, अखबारात में जो खबरें छप रही हैं कि वो फलां जो है बंदा जमा कराने गया था पकड़ा गया, या ये भी बयान मौजूद है कि पुलिस मॉनिटर कर रही है कौन वो नॉमिनेशन पेपर जमा कराने आ रहा है और चूंकि उनका नाम FIR में है लिहाजा हम उनको गिरफ्तार करेंगे। यानी जहां नॉमिनेशन पेपर फाइल होने वहां गिरफ्तारी की नीयत से पुलिस बैठी हुई है। आज इस पर बात हुई है ना, इलेक्शन कमिश्नर पंजाब की IG पंजाब से बात हुई है, उसे हुआ क्या, फर्क पड़ा है कोई? देखिए ना, IG पंजाब, वो कह दिया IG पंजाब तजर्बेकार आदमी है, उन्होंने कहा हाँ जी हाँ हम करेंगे, लेकिन ग्राउंड पर जो हो रहा है वो तो इलेक्शन कमिश्नर को तो बहुत बाद में पता लगेगा ना, जो भुगत रहे हैं उनको पता लग रहा है। तो अखबारात उठाइए ना, अखबारात में जो आपको चीज़ें मिलती हैं इसके लिए इक़दामात बहुत पहले कर लेने चाहिए थे इलेक्शन कमीशन को, क्योंकि ये शिकायत मौजूद थी। लेकिन अब इस स्टेज पे अब प्रॉब्लम ये हो गई है कि इलेक्शन वो करवाना चाहते हैं और इम्प्रेशन इस वक्त ये है कि इलेक्शन से एक पार्टी को फारिग करना है और उसके बाद इलेक्शन होना है बाकी जमातों के अंदर। तो पाकिस्तान की तारीख में आज तक ऐसा हुआ नहीं है कभी कि पहले से इलेक्शन के जो हम पहले से अंदाज़ा कर लें कि फ़लाँ जो है वो आ रहा है या फ़लाँ को हमने फारिग किया। आज तक पाकिस्तान की पूरी तारीख में किसी पार्टी को इस तरह एक्सक्लूड नहीं किया गया। पार्टीलेस इलेक्शन ज़रूर हुए हैं 85 के, लेकिन डॉक्टर साहब 2018 की मिसाल यहीं पे दी जाती है कि तब भी एक फ़ज़ा बनी हुई थी कि उसमें फ़र्क था। देखिए, ये मैंने कल भी बात कही थी, 2018 को 2023 से कंपेयर न कीजिए, क्योंकि 2018 में कितने लोग गिरफ्तार थे। मुझे आप यूं करें, दुनिया अखबार पढ़ा है, आप कल 2018 के दुनिया अखबार को उठाइए, उसमें देखिए कितने लोग गिरफ्तार थे जब नॉमिनेशन पेपर सबमिट हुए। नवाज शरीफ था, उनकी बेटी गिरफ्तार थी, बाप बेटी, और उसके अलावा कितने मुकदमात थे। देखें, शाहिद खान अब्बासी पे, एहसन इकबाल पे, नहीं फर्क है। मुकदमात का मेरी बात सुनिए, वाकयात फर्क है। नहीं फर्क है, बहुत फर्क है। मुकदमात का होना और नॉमिनेशन पेपर पे जाते हुए गिरफ्तार होना, अगर मुकदमात थे कि FIR में, तो कितने FIR थे उनके खिलाफ, वही थे जो मुकदमात थे। अच्छा, उनमें से हो सकता है एक दो बंदा नैब के पास हो, और कोई गिरफ्तार नहीं था 2018 के अंदर। ठीक है, इलेक्शन के हवाले से सर परसेप्शन तो उस वक्त ये था ना कि एक पार्टी को लाया जा रहा है। परसेप्शन तो था नहीं, ना, परसेप्शन ये नहीं था। पूरी पाकिस्तानी कौम जानती थी किसको मुसल्लत किया जा रहा है। आप जानते होंगे, आप जानते होंगे। ठीक है, डॉक्टर साहब का मानना है कि उस वक्त ये परसेप्शन था कि इमरान खान को मुसल्लत किया जा रहा है। आपके टर्न पे जब मैं आऊंगी तब आप अपना दूसरों पे नाफिज कीजिएगा। साफी साहब, आपका इस बारे में क्या ख्याल है? इलेक्शन गैर मुतनाज़ हो, इसके लिए इलेक्शन कमीशन को क्या करना होगा? देखिए, पाकिस्तान में मुझे कोई एक इलेक्शन का आप एग्जांपल अगर दे सकती है कि वो मुतनाज़ा, हम उसको नहीं कह सकते, आप कह दीजिएगा, मैं मान लूँगा कि मौजूदा इलेक्शन कमीशन जो है वो सिर्फ ये वाहिद इलेक्शन कमीशन है जो मुतनाज़ा है। ये वाकई इन्होंने, इनसे इतनी बड़ी गलतियाँ हुई है और इतनी बड़ी कोताही ये कर रहे हैं कि इलेक्शन का इनेकाद अभी नहीं हुआ है और उससे पहले तनाज़ों का ये शिकार हो चुका है ये इलेक्शन कमीशन। लेकिन आप FM खान से लेकर ये जो मौजूदा चीफ़ जस्टिस है, ये जितनी भी आपके माजी की चीफ जस्टिस है उनके किरदार पे और उनके कंडक्ट पे बात होती रही है। आप अगर ज़्यादा हम दूर नहीं जाते, 70 की बात हमेशा हम करते हैं,
ذوالفقار علی بھٹو کا 1977 میں چیف الیکشن کمشنر غالباً وحید الدین صاحب تھے، ان کے ساتھ جو ایک کلی لڑائی جس طریقے سے ان کو بھجوانے کی کوشش کر رہا تھا اور جس طریقے سے الیکشن کو پھر الیکشن کمیشن کے ذریعے رگ کیا گیا، جس طریقے سے جو ایک ملگیر ایک قومی اتحاد تھی ان کو جس طریقے سے ہرایا گیا، یہ ساری چیزیں ہماری تاریخ کا حصہ ہے۔ 2018 کا تذکرہ اگر ناگوار گزرتا ہے تو چلے ہم اس سے پہلے کا تذکرہ کرتے ہیں۔ 2018 سے پہلے جو 2013 کے الیکشن تھے، کیا اس وقت سیاسی جماعتوں کو ہموار ماحول میسر تھا؟ آپ صرف پکڑ دکڑ کی بات کرتی ہے مریم، ایک پورا جتھہ، ایک پوری جماعت، ایک مسلح تنظیم خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں سیاسی جماعتوں کے پیچھے لگا دیا گیا تھا۔ پوری کی پوری سیاسی جماعتوں یہاں تو کاغذات چیننے کی ایک ناخوشگوار کچھ واقعات ہوئے ہیں، بالکل نہیں ہونا چاہیے، کسی سے کاغذ نہیں چیننے چاہیے، لیکن وہاں تو آپ نے پورا جو ہے ہموار تو کیا پورا میدان آپ نے سیاسی جماعتوں سے چینا تھا۔ 2018 کی بات نہیں کرتا، 2013 کی اگر ہم بات کریں، عوامی نیشنل پارٹی کے حجروں میں اور ان کے کارنر میٹنگز میں خودکش جا کے اپنے آپ کو پاڑ رہے تھے۔ کیا یہ بشیر بلور اور اتنے جو شہداء وہاں پہ سیاسی لیڈر جو شہید ہوئے تمام سیاسی جماعتوں کے، کیا اس وقت یہ بات ہمیں یاد نہیں آئی تھی؟ پھر 2018 میں کیا ہوا تھا؟ کیا اس وقت آپ بھول گئی ہے جسٹس رضا پہ کتنی باتیں ہوئی تھی اور ان کے کردار کے حوالے سے کیا کچھ نہیں کہا گیا؟ آر ٹی ایس کا آج تک کسی نے پوچھا ہے کسی سے کہ وہ آر ٹی ایس کس طرح اس کی ٹیکنیکل خرابی کیا تھی؟ کیا یہ ضمانت ابھی کسی نے لی ہے کسی سیاسی جماعت نے؟ یا جو اقتدار میں ماضی کی حکومتیں، ماضی قریب میں جتنی بھی حکومتیں رہی ہے، کیا انہوں نے اس کی تحقیقات کی ہے؟ یہ ساری چیزیں جو تھی ماضی قریب میں بھی یہ ہوا ہے، اب بھی ہو رہا ہے، ماضی میں بھی غلط ہوا تھا، اب بھی غلط ہوا ہے، ماضی میں بھی نتائج ہمارے سامنے بالکل برے آئے تھے اور اب بھی برے آئیں گے۔ غلط ہے، لیکن سلمان صاحب ہم نے بات کر لی الیکشن کمیشن کی، نگران حکومت کی ذمہ داری کی بھی بات ہوگی، لیکن سیاسی جماعتوں کی اس وقت کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ ابھی تک تو ان کے ٹکٹس کے مسائل نہیں ختم ہو رہے، ڈرائنگ روم کی سیاست ختم نہیں ہو رہی، عوام میں آنے کا وہ لوگ نام نہیں لے رہے، انتخابی گھوڑے اپنے اتار دیے انہوں نے۔ میں نے آپ کے ابھی اسی سیگمنٹ میں یہ بات کہی تھی کہ شکایات بڑھ رہی ہیں، کاغذات نامزدگی نہیں چھینے جا رہے ہیں اور اس پہ صوبائی الیکشن کمشنر نے لیٹر لکھا ہے، اور الیکشن کمشنر اگر خود لیٹر لکھ رہا ہے تو جواب دہ بھی تو وہی ہے۔ اور بات یہ کہ یہ جو بات یہاں پہ اس بات پہ تو سب کا اتفاق ہے کہ کبھی بھی آزادانہ اور شفاف انتخابات نہیں ہوئے۔ تھوڑا سا نا ہمیں لوگوں کو یہ بتانا چاہیے، 2018 میں ایک پوری پاکستانی قوم کو پتا تھا اور یہ چیزیں کھل گئی ہیں سامنے، کوئی چیز چھپی نہیں رہ گئی۔ یہ جو 1 پیج کی کردار اس سے پہلے کبھی سنی تھی؟ پھر کس نے کہا کہ جی ایک جرنیل پاکستان کا جمہوری جرنیل تھا؟ پھر وہی پرائم منسٹر یہ بھی کہتا نظر آیا کہ میں تو بڑا بے بس تھا۔